हेलो स्टूडेंट्स, क्लास 8। आज हम पढ़ेंगे सबक बीरबल की हाजिर जवाबी। सबक का नाम है बीरबल की हाजिर जवाबी। एक दफ़ा बीरबल की किसी बात पर खुश होकर अकबर आज़म ने उनको इनाम के तौर पर जागीर देने का वादा कर लिया। जागीर का मतलब होता है बादशाह की तरफ से किसी की बात पर खुश होने पर, कोई अच्छे काम करने पर उसे इनाम दिया जाता है। वो ज़मीन दी जाती है, ज़रख़े ज़मीन, जिसे जागीर के नाम से जाना जाता है। तो बादशाह अकबर आज़म जो मुग़ल बादशाहों में से एक बादशाह है, उन्होंने अपने अपने यहाँ पर रहने वाले बीरबल जो हैं, उनके ख़ास नुमाइंदे, उनकी बात पर खुश होकर उन्हें इनाम के तौर पर जागीर देने का वादा किया। और जो बीरबल हैं, ये अकबर के 9 रत्नों में से एक रत्न कहे जाते हैं। जब काफ़ी वक्त इंतज़ार में गुजर गया और जागीर नहीं मिली, तो बीरबल ने एक दिन मौका देखकर अकबर बादशाह को जागीर देने के वादे की याद दहानी कराई। यानी जब बादशाह अकबर आज़म ने बीरबल को जागीर देने का वादा कर लिया, लेकिन जागीर देने का वादा करने के बावजूद भी उन्होंने जागीर अता नहीं की। एक मरतबा उन्होंने कई मरतबा बादशाह से इस बात की याद दहानी कराई, लेकिन जब एक मरतबा फिर से याद दहानी बादशाह अकबर आज़म को करवाई बीरबल ने कि साहब आपने जागीर देने का वादा किया था, तो बादशाह अकबर ने उस बात पर कोई तवज्जो नहीं दी और दूसरी तरफ गर्दन मोड़ ली। उन्होंने क्या किया, बीरबल की बात को अनसुनी कर दिया और अपना रुख दूसरी तरफ मोड़ लिया, अपनी गर्दन को मोड़ ली। कुछ दिनों के बाद बीरबल और बादशाह कहीं जा रहे थे। बीरबल और बादशाह कहीं जा रहे थे। रास्ते में एक ऊंट दिखाई दिया। बादशाह की तबीयत में मज़ाह और तजस्सुस दोनों ही थे। बादशाह की तबीयत में मज़ाह भी था और तजस्सुस यानी कुछ चीज़ मज़ाहिया उनके जहन में चलता भी था, और तजस्सुस यानी कुछ ना कुछ नयापन, हर बात का आखिरी हद तक, महदूद तक पता लगाना, ये भी उनके जहन में चलता था। इसलिए ऊंट की तरफ देखकर बीरबल से पूछ बैठे। बादशाह ने क्या किया, एक ऊंट को जाते हुए देखा, तो बादशाह ने उस ऊंट की तरफ इशारा करते हुए अपने 9 रत्नों में से एक रत्न बीरबल से सवाल कर लिया, बीरबल, ऊंट की गर्दन टेढ़ी क्यों होती है? बीरबल, आप जरा ये बताइए कि ऊंट की गर्दन टेढ़ी क्यों होती है? बीरबल जागीर के बारे में कई बार याद दहानी करा चुके थे। यानी बीरबल ने कई बार बादशाह को जागीर के मुतालिक बातचीत की थी, उसलिए मौका देखकर फौरन बोले, और अब उनके पास में एक अच्छा मौका था, लिहाजा उन्होंने मौका देख करके फौरन जवाब दिया, हुजूर, इसने भी किसी को जागीर देने का वादा कर लिया होगा। यानी कि जिस तरीके से बादशाह ने बीरबल की बात को न सुनते हुए अपनी गर्दन मोड़ ली थी, उसी तरीके से वो फरमाते हैं कि देखिए, बीरबल पर अपने बादशाह अकबर आज़म से कह रहे हैं कि हुजूर, इसकी गर्दन भी इसलिए टेढ़ी कि शायद इसने भी किसी से जागीर देने का वादा कर लिया था। बादशाह बीरबल की बात की तह तक पहुंच गए। तह का मतलब है गहराई तक, यानी उन्होंने किस मकसद से बात कही थी, तो बादशाह ने बीरबल के उस मकसद को समझ लिया, भांप लिया और उसके तह तक पहुंच गए, उसके आखिरी मरहले तक पहुंच गए और उन्होंने बीरबल को जागीर अता कर दी। आखिरकार बादशाह ने क्या किया, बीरबल की बात से खुश होकर बादशाह ने उनको जागीर अता कर दी, और जो जागीर का वादा किया था वो जागीर बादशाह अकबर ने अपने वजीर बीरबल को अता कर दी। अब देखिए, यहाँ पे दूसरी कहानी यानी दूसरा हिस्सा शुरू होता है। ये हमने कहानी का बीरबल की हाजिर जवाबी का पहला हिस्सा पढ़ा था। अब हम इसके दूसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। एक बार किसी दरबारी ने अकबर आज़म से कहा, जहां पनाह, बीरबल अगरचा अक्लमंद आदमी है, मगर खाकसार का अपने बारे में ख्याल है कि बीरबल की जगह अगर आप मुझे इनायत फरमाएं तो शायद आपका ये नमक ख्वार बीरबल से ज़्यादा अच्छा काम करेगा। दूसरी बार एक बादशाह के पास में, बादशाह अकबर आज़म के पास में कौन आता है? बादशाह अकबर आज़म के पास में एक शख्स आता है और आकर कहता है, जहाँ पनाह, जहाँ को पनाह देने वाले बादशाह, बीरबल अगरचा अक्लमंद है। मैं ये मानता हूँ कि बीरबल जो है वो अक्लमंद आदमी है, मगर खाकसार यानी कि ये मिट्टी से बना हुआ शख्स जो है
یہ بھی آپ اس کے بارے میں ذرا آپ خیال کریں، یہ بیربل سے زیادہ عقل مند ہوگا، دانش مند ہوگا، اس سے زیادہ حاضر جواب بنے گا، اور آپ کا نمک خوار، آپ کے نمک کھانے والا یہ ہے، لہٰذا آپ ذرا اس پر بھی توجہ دیں، اور زیادہ حاضر جوابی اور ہنرمند کا ثبوت دے گا۔ اور ساتھ میں یہ اور کہا کہ بادشاہ اکبر میں بیربل سے بھی زیادہ حاضر جوابی آپ کو عطا کروں گا، اور آپ اپنا ہنرمندی، اپنی سکلز، اپنے کوشل کے بارے میں آپ کو بتلاؤں گا۔ اکبر نے اس سے کہا، اس میں شک نہیں کہ تم ایک قابل، پڑھے لکھے اور سمجھدار آدمی ہو۔ تب اکبر بادشاہ نے اس سے کہا کہ بھائی میں یہ مانتا ہوں کہ تم زیادہ پڑھے لکھے ہو، قابل ہو، سمجھدار آدمی ہو، لیکن میرے خیال میں شاید تم بیربل کا مقابلہ نہیں کر سکو گے، لیکن تم اس کے مقابلے میں بیربل کا مقابلہ نہیں کر پاؤ گے۔ وہ شخص اصرار کرتا رہا، یعنی بار بار اس نے عنایت، بار بار مہربانی کی گنجائش کی، گزارش کی، اصرار کیا۔ تب اکبر نے کہا، اچھا اس کا فیصلہ کل دربار میں ہو جائے گا کہ تم بیربل کی جگہ لینے کے اہل ہو یا نہیں، ساتھ ہی تمہاری عقل مندی، فراست اور حاضر جوابی کا امتحان بھی ہو جائے گا۔ یعنی کل اس بات کا جواب آپ کو کہاں پر ملے گا؟ کل اس بات کا جواب آپ کو ملے گا دربار کے اندر، کہ آپ نے دربار کے میں آپ سے چند سوالات کیے جائیں گے اور آپ کو ان سوالوں کا جواب دینا ہوگا۔ چنانچہ دوسرے دن دربار میں اکبر اعظم نے اس شخص سے ایک عجیب و غریب سوال کیا، بتاؤ اس وقت جو لوگ دربار میں بیٹھے ہیں ان کے دلوں میں کیا ہے؟ بادشاہ اکبر نے اس شخص سے جو اپنے آپ کو عقل مند اور دانش مند مان رہا تھا، اس سے سوال کیا، بتاؤ اس وقت ابھی جو جتنے بھی لوگ محل میں بیٹھے ہوئے، دربار میں بیٹھے ہوئے، ان کے دماغ میں، ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے؟ وہ شخص اکبر کا یہ سوال سن کر سٹ پٹا گیا اور کہنے لگا، حضور یہ میں کیسے جان سکتا ہوں کہ ان سب کے دلوں میں کیا ہے اور وہ اس وقت کیا سوچ رہے ہیں؟ تو اس نے جواب دیا، حضور میں اس بات کے بارے میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ ان کے دلوں میں کیا چل رہا ہے؟ کسی کے دل کا حال معلوم کرنا تو ناممکن ہے، اور کسی کے دل کا حال معلوم کرنا تو ممکن ہی نہیں ہے۔ پھر یہی سوال اکبر نے بیربل سے کیا، بیربل کیا تم بتا سکتے ہو کہ اس وقت یہاں موجود لوگوں کے دلوں میں کیا چل رہا ہے؟ جی ہاں کیوں نہیں؟ اب بیربل نے جواب دیا، جی ہاں کیوں نہیں۔ بیربل نے کہا، حضور سب لوگوں کے دلوں میں ہے کہ مہابلی کی سلطنت ہمیشہ قائم رہے۔ مہابلی بہت زیادہ طاقتور، بلشالی، یعنی مہابلی کی سلطنت ہمیشہ قائم و دائم رہے۔ اگر یقین نہ ہو تو آپ ان سے دریافت کر لیجئے کہ میں سچ کہہ رہا ہوں یا جھوٹ۔ اگر آپ میری بات کا یقین نہیں کرتے ہیں، اعتماد نہیں کرتے، تو آپ یہاں پر موجود تمام رعایا سے، صاحبی درباریوں سے پوچھ لیں کہ کیا میں سچ کہہ رہا ہوں یا جھوٹ کہہ رہا ہوں۔ بیربل کی یہ دانش مندانہ بات سن کر تمام درباری ہنسنے لگے اور اکبر بھی مسکرائے بغیر نہیں رہ سکا۔ یعنی کہ بیربل نے تپاک سے جواب دیا کہ اگر بادشاہ یہاں پر موجود درباریوں نے یہ کہا کہ حضور ہم آپ کے سلطنت کے بارے میں نہیں چاہتے، تو بادشاہ انہیں سخت سزا دے گا، لہذا سارے درباری اسی بات پر اتفاق رکھتے ہیں کہ بادشاہ کی سلطنت، مہابلی کی سلطنت ہمیشہ آگے بڑھتی رہے۔ یہ دانش مندانہ سوال کا جواب سن کر بادشاہ بھی مسکرائے اور وہاں پر موجود تمام درباری بھی بہت زیادہ خوش ہوئے۔ یہ بیربل کی حاضر جوابی تھی، اور بادشاہ اکبر اور بیربل کے جو قصے ہیں یہ زمانے بھر میں بہت زیادہ مشہور و معروف ہیں۔ تو پیارے بچوں، ہم نے آج سبق بیربل کی حاضر جوابی پڑھا۔ آپ اس کے سوال و جواب کو ڈھونڈیں، ساتھ ہی اس میں آئے ہوئے مشکل الفاظ کو یاد کریں اور اس سبق کی نقل کریں، اور ایک مرتبہ پھر اس کا ریویژن کریں، اسے دہرائیں۔